सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब। मेरे आका फरमाते हैं हदीस पाक, इसको मत ज़ाय मत करना, इसको याद रखना। बहुत खास बात, हुजूर की हर बात खास है, लेकिन हुजूर ने क्या बात बयान की है। सरकार फरमाते हैं नमाजी जब मस्जिद में आता है, मस्जिद में आता है, सिर्फ मस्जिद में आता है, मस्जिद में पहली बात वो अल्लाह का मेहमान होता है। गेस्ट किसका बनता है? सोचे जरा, अल्लाह का मेहमान, ज़ुयूफुर रहमान, खुदा का मेहमान। कितनी बार? 5 बार। क्या इसको उसको हसरत से देखते हो? तुम खुदा के मेहमान बनाए जाते। पहली बात। दूसरी बात, फिर वो वुजू करता है, बिस्मिल्लाह करके वो सिर्फ हाथ धोता है, सर से लेकर पैर तक के सारे गुनाहों से ऐसे पाक होता है जैसे अभी अपनी मां के पेट से पैदा हुआ। क्या इकराम है कुदरत की बारगाह में नमाजी का। इसी पे बस नहीं, फिर क्या होता है जब वो अल्लाह अकबर कहता है, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, ये हाथ क्यों उठाए जाते हैं? अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। जब आजिज़ी करनी होती है ना, तो इंसान किसी को यूं करते देखो तो क्या, यार बड़ी आजिज़ी कर रहा है, माफी मांग रहा है, कान की लौ तक हाथ उठाए जाते हैं। हाथ हाथ कब उठाए जाते हैं? कब? जब आदमी किसी के सामने अपने आप को सरेंडर कर देता है, एक उस वक्त, और दूसरा जब कोई डूबने वाला डूबता है। अल्लाह करे आप किसी डूबने वालों को कभी ना देखो, लेकिन हमने जो अपने असातिज़ा से सुना, बुजुर्गों से सुना, जब लोगों की कश्तियां टूट जाती थी, लोग नहाते नहाते डूबते थे, कोई सहारा नहीं होता था, तो डूबने वाला हाथ उठा देता था। क्या मतलब? अब मेरा तेरे सिवा कोई सहारा नहीं है। तो नमाजी मस्जिद में आके खड़े होकर के कहता है, अल्लाह अकबर, मैंने सबसे हाथ उठा दिया है और मैं सिर्फ तेरा हो गया हूं। जब वो ये कहता है, हमें तो पता भी नहीं है कि कौन सी बात क्यों कही जाती, कौन सी बात क्यों कही जाती है, नहीं पता है। हाथ उठा दिया सबसे, बीवी से, बच्चों से, भाइयों से, बहनों से, दौलत से, शोहरत से, इज्जत से। टीचर था मस्जिद के बाहर, डॉक्टर था मस्जिद के बाहर, बादशाह था मस्जिद के बाहर, आलिम था मस्जिद के बाहर, खतीब था मस्जिद के बाहर, ये था मस्जिद के बाहर, वो था मस्जिद के बाहर। अब यहां तू सिर्फ बंदा है, बस कुछ नहीं है, तो सिर्फ बंदा है। अब तो मस्जिद में भी अपने ओहदे लेकर जाते हो। ये फुला साहब है तो ये आगे ही सफ में बैठेंगे, उनका रुमाल रखा होगा या उनकी कुर्सी रखी होगी। ला इलाहा इल्लल्लाह। क्या है ये? क्या तमाशा है ये? कुछ किसी का रुमाल नहीं होगा। वक्त का शेख तरीकत भी बाद में आएगा तो उसे मुरीद के पीछे बैठना होगा। ये इस्लाम का फलसफा है। वक्त का अल्लामतुद्दार भी आएगा तो उसे पीछे ही बैठना होगा। अगर वो मस्जिद का इमाम नहीं है तो उसे वहीं बैठना होगा, नहीं आ सकता वो आगे, उसको आने की इजाजत नहीं। जब अबू हुरैरा को आने की इजाजत नहीं तो इसको उसको आने की इजाजत कैसे? हज़रत अबू हुरैरा को टोक दिया हुजूर ने, तुमने जुमा नहीं पढ़ा? कहा आपके पीछे तो पढ़ा है। कहा तुमने जुमा नहीं पढ़ा? हुजूर आपके पीछे पढ़ा नहीं पढ़ा। हुजूर गलती क्या हुई? कहा सवे फलांग कर क्यों आ रहे थे? ये अबू हुरैरा को कहा जाता है, सैयदना अबू हुरैरा को, सरकार अबू हुरैरा को कहा जा रहा है। आपको किसने इजाजत दी? रुमाल रख रहे हो सफे, क्या समझ रखा है? कोई सेठ की महफिल की, कोई फंक्शन की महफिल है? नहीं, एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद व अयास। ना कोई बंदा रहा ना कोई बंदा नवाज, किसी की कोई रियायत नहीं होगी। एक ही जगह ऐसी है जहां अल्लाह की हुकूमत के सिवा किसी की हुकूमत नहीं। बहुत प्यारा सा एक वाकया याद आया। इमाम आजम के दौर में एक हादसा हुआ। एक शख्स से बादशाह नाराज हो गया। उसने कहा शाम से पहले पहले मेरी सल्तनत छोड़, वरना कत्ल कर दूंगा, फांसी पे लटका दूंगा। ये दिन भर बेचारा परेशान रहा कि कहाँ जाऊं, इसलिए कि बगदाद से मैं
کتنے دن بھی سفر کرو تو اس کی سلطنت سے باہر تو نکل. شام سے پہلے دوپہر تک تو ٹینشن میں رہا, شام تک پریشان ہوا, جب چند گھڑیاں بچی تو کسی نے کہا امام اعظم کے پاس جا, امام اعظم کے پاس جا, وہ آسانی سے مسئلے حل کرتے ہیں. امام اعظم کا کیا فن تھا بتاؤں کیا فن تھا؟ میرے آقا نے انس ابن مالک کو کہا تھا, انس تیری ملاقات ایک بندے سے ہوگی, اس کا نام نعمان ہوگا, اس کو لوگ ابو حنیفہ کہیں گے, میری ایک امانت اس تک پہنچانا. کہا یا رسول اللہ کیا؟ حضور نے اپنا لعاب نکال کے حضرت انس کے منہ میں ڈالا, کہا یہ تھوک اس کے منہ میں ڈال دینا, اس کا فیضان جاری ہوگا. اسی لیے جب کوئی نہیں بولتا تو امام اعظم بولتے تھے. آج کل کے چھوٹے موٹے مولوی 3-4 حدیثیں پڑھ کے کہتے امام اعظم کو تو صرف 17 حدیث آتی تھی, ان کے اساتذہ 10,000 تھے. ملا جی آپ کو خبر کیا ہے؟ آپ کا مذہب 1857 کے بعد بنائے, آپ کی اوقات کیا ہے؟ آپ 17 حدیث کی بات کرتے ہو. ان کے غلاموں کے غلام میرے امام احمد رضا نے اپنی تصانیف میں جتنی حدیث لکھی ہے اس سے 9 جلدیں بھر گئی ہے. جب 14ویں صدی کے مجدد امام احمد رضا کے علم حدیث کی شان کا یہ عالم ہے تو ان کے امام اعظم کی شان کا عالم کیا ہو؟ جائے امام اعظم کے پاس. وہ امام اعظم کے بعد حضرت بادشاہ نے کہا کہ شام سے پہلے میری سلطنت سے باہر نکل ورنہ قتل کر دوں گا. اس نے قسم کھائی مجھے قتل کرے گا. کہاں جاؤں؟ میں جا مسجد میں جا کے بیٹھ جا, مسجد میں جا کے بیٹھ جا, اور اس سے کیا ہوگا فتویٰ تو ہم نے دینا ہے. مسجد میں بیٹھ جا. گیا مسجد میں بیٹھ گیا. قاضی کے پاس معاملہ آیا, قاضی نے رجوع کیا. کیا ہوگا؟ فرمایا مسجد پر کسی کی حکومت نہیں, مسجد میں بادشاہ بھی جائے گا تو بندے کی حیثیت سے. یہ ہے مسجد, یہ ہے مسجد جسے اللہ کا گھر کہتے ہیں. نسبت تشریفی حاصل ہے اس کو مسجد کو. سبحان اللہ. تو بہرحال بات کرنے چلا تھا کہ مسجد میں آ گئے, اللہ اکبر کہہ کے کھڑے ہو گئے, سب سے ہاتھ اٹھا دیا. میرے غیب دہ نبی فرماتے ہیں جب تم مسجد میں نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہو تو تمہارے سر سے لے کے آسمان تک نور ہی نور ہوتا ہے. میرے الفاظ میں اس کو یوں بیان کرتا ہوں, جب تم مسجد میں نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہو تو تمہارے سر پہ نور کا صحرا سجایا جاتا ہے, تمہارے سر پہ نور کا صحرا سجایا جاتا ہے. یعنی مسجد میں تمہیں روزانہ 5 وقت دولہ بنایا جاتا ہے. اب دولہ کیوں بنایا جاتا ہے؟ جس دن انسان دولہ بنتا ہے اس دن اس کو کوئی ٹینشن نہیں ہوتا, اس دن اس کو کوئی خوف نہیں ہوتا, اس دن اس کو کوئی پریشانی نہیں ہوتی. زندگی کا سب سے حسین دن وہ ہوتا ہے جس دن انسان دولہ بنتا ہے. نادان, جس دن دلہن ملتی ہے اس دن بندہ ایک مرتبہ دولہ بنتا ہے, اور جس دن وہ نماز جیسی دلہن کو ادا کرنے جاتا ہے ہر وقت وہ 5 مرتبہ دولہ بنایا جاتا ہے. اس کے سر پر نور کا صحرا سجایا جاتا ہے, نور کا, اللہ کے نور کا صحرا سجایا جاتا ہے. اسی پہ بس نہیں, میرے آقا فرماتے ہیں پھر فرشتوں کی جماعت آتی ہے اور اس کو چاروں طرف سے گھیر لیتی ہے اور اس کو ایسے دیکھتی ہے جیسے تم دولہے کا دیدار کرتے ہو, جیسے تم دولہے کو دیکھتے ہو ویسے وہ دیکھتے ہیں. اب سب سے بڑی بات یہ, سب سے بڑی بات یہ, دولہا چہرہ سجایا نور کا, دولہا بنایا فرشتے آ کر جھانک جھانک کر چہرہ دیکھتے کس کو؟ نمازی کو. لیکن ایک فرشتہ آتا ہے اور پیچھے سے اس کی پیٹھ ٹھوکتا ہے. فرشتہ آ کے کہتے ہیں بندے سامنے دیکھ. بس اسی میں بات ختم. بندے بندے سامنے دیکھ. سامنے کیا ہوتا ہے؟ کہتا ہے دیکھ تیرا اللہ تجلی کر رہا ہے. وہ اللہ جو آنے جانے سے پاک ہے, وہ اللہ جو آنے جانے سے پاک ہے, وہ اللہ جو زمان و مکان سے پاک ہے, وہ اللہ اس کے سامنے ہوتا ہے اپنی شان کے
मुताबिक वो अल्लाह उसके सामने होता है और गोया नमाज पढ़ने वाला अल्लाह से बातें करता है और अल्लाह उससे बातें करता है। मेरे आका ने फरमाया कि अल्लाह उसके सामने होता है अपनी शान के मुताबिक और वो अल्लाह उससे बातें कर रहा होता है। अगर बंदा इस नमाज की हकीकत को समझ ले तो वो तमन्ना करे कि जिंदगी भर अब सलाम नहीं पढ़ूंगा, क्योंकि मेरा यार तो मेरे सामने है, मेरा रब तो मेरे सामने है अपनी शान के मुताबिक और मैं उससे बातें कर रहा हूं, वो मुझसे बातें कर रहा है। अल्लाह अपनी शान के मुताबिक वो ज़मान और मकान से पाक है, नुज़ूल इजलाल फरमाता है, तजल्लियात फरमाता है और वो रब के सामने खड़ा होता है। अल्लाह अल्लाह आका फरमाते हैं अगर ऐसी नमाज की शान कोई समझ ले तो बंदा जिंदगी भर सलाम न फेरे और तमन्ना करे मैं इसी तरह नमाज पढ़ता रहूं और जिंदगी इसी में गुजार दूं, इसी में मौत आए। इस फलसफे को समझा तो सैयदा फातिमा ने समझा, इस फलसफे को समझा तो मौलाए कायनात ने समझा, इस फलसफे को समझा तो सैयदना सिद्दीक़ अकबर और सहाबा ने समझा और इस फलसफे की तकमील किसी ने की है तो किसने की है? वो अल्लाह अकबर मज़लूम करबला सैयदुश शुहदा हजरत इमाम अर्श मकाम इमाम हुसैन ने किया। जब आखिरी वक्त आया तो सोचा कि शहादत का दूल्हा बनने से पहले कुदरत की अरूस का दूल्हा बन जाओ। अल्लाह अकबर जिसे नमाज कहते हैं। और जब नमाज शुरू की तो हालत सजदा में आपने जान आफरी के हवाले कर दी। एक आखिरी हदीस, हम जिंदगी से प्यार इसलिए करते हैं कि उस जितनी जिंदगी होगी इबादत उतनी। साद इब्ने अबी वकास कहते हैं एक बंदे का दौरे रिसालत में इंतकाल हुआ और उसके 40 दिन के बाद उसके भाई का इंतकाल हुआ। दोनों भाइयों की मौत में कितना वक्फा था? कितना? 40 दिन। दोनों का इंतकाल हो गया। बड़े भाई की लोगों ने जो पहले इंतकाल के बहुत तारीफ की, सरकार ने कहा पहले की करते हो दूसरे की क्यों नहीं करते? वो बहुत ज्यादा नेक था, ये भी कम नेक नहीं था लेकिन वो ज्यादा था। सरकार ने मुस्कुरा के कहा उससे इसने 40 दिन नमाजें ज्यादा पढ़ी है। जो पहले मरा, जिसका इंतकाल पहले हुआ, उससे 40 दिन की नमाजें इसने ज्यादा पढ़ी है। तुम्हें क्या खबर कि एक सजदा इंसान को कितना बुलंद करता है? तो इसने 40 दिन की नमाजें उससे ज्यादा पढ़ी है तो इसके दर्जात कितने बुलंद हुए होंगे। हमारे यहाँ यही तो फलसफा है, छोटे से का एहतराम इसलिए करते हैं कि उसने गुनाह हमसे कम किए, बड़ों का इसलिए करते हैं कि उसने इबादत हमसे ज्यादा की है। तो आओ आओ अल्लाह की तरफ बुलाओ, अल्लाह की दावत पर जाओ, नमाजों की पाबंदी करो, अपना रिश्ता गुनाहों से तोड़ो। सुन्नी दावत इस्लामी इसी मिशन को लेकर चल रही है। बल्कि आसन दावत ये भी है कि ये तुम्हें अल्लाह की तरफ बुला रही है, नमाज की तरफ बुला रही है। भावनगर के सुन्नी इज्तिमा में दूर दूर से आने वाले मेरे भाइयों, मेरी गुजारिश है आपसे कि अपने इलाके में जाओ, देहातों में नमाज की दावत शुरू करो, फजर की नमाज में उठाओ, लोगों को आवाज लगाओ। सुन्नियों अपनी मस्जिदों को ऐसे भर दो कि फजर में ईद का समा लगने लगे। बस तुम खुदा के घर को आबाद कर दो, अल्लाह तुम्हारे घरों को आबाद कर देगा। मस्जिदों को आबाद करो, नमाज की दावत को आम करो। याद रखना सुन्नी दावत इस्लामी नमाज की तहरीक जरूर है लेकिन हम वो नमाज के कायल नहीं कि जिस नमाज में नमाज लाने वाले का ख्याल ना आए। हम तो वो नमाज के कायल हैं कि सर काबे के सामने झुके और दिल मकीने गुंबदे खजरा के सामने झुके। ऐ शौके दिल ये सजदा गर उनको रवा नहीं, ऐ शौके दिल ये सजदा गर उनको रवा नहीं। अच्छा वो सजदा कीजिए कि सर को खबर ना हो। या एक बात आ गई, अगर इजाजत है तो अर्ज करके बात खत्म करूं। देखो लोग कहते हैं नमाज पढ़ो तो नबी का ख्याल नहीं आना चाहिए। मैंने कहा अगर वर्जिश करेगा तो नहीं आएगा, उठ बैठ करेगा तो नहीं आएगा, लेकिन नमाज पढ़ेगा तो नबी का ख्याल जरूर आएगा। का वो कैसे? हमने कहा देख, जब कोई मुकर्रिर किसी मुकर्रिर की नकल करता है
تو نقل کرنے والے کو احساس ہوتا ہے کہ میں کسی کی نقل کر رہا ہوں. اس نے ایسے ہاتھ اٹھایا تھا, اس نے ایسے کہا تھا, اس نے ایسا ماما اٹھایا تھا, اس نے ایسے پیر ہٹائے تھے, اس نے یہ کیا تھا, اس نے یہ جملہ یوں نقل کیا تھا. اور سننے والا بھی اس مقرر کو اگر سن چکا ہے تو سب دیکھ کے مسکرا کے کہتے ہیں کہ فلاں کی کوئی کرکٹر کسی کرکٹر کی نقل کر کے بیٹ اٹھاتا ہے تو اٹھانے والے کو احساس ہوتا ہے کہ میں کس کی نقل میں اٹھا رہا ہوں, اور دیکھنے والوں کو بھی پتا چلتا ہے کہ کس کی نقل میں یہ اٹھا رہا ہے. بولنگ کرنے والا بولنگ کرتا ہے جس کی نقل میں, تو اس کو احساس ہوتا ہے کہ نقل کس کی ہو رہی ہے. دیکھنے والا, اب نماز تو اپنی مرضی سے نہیں پڑھ سکتا, قرآن نے پابند کر دیا, نبی کی طرف جا. رسول پاک نے کیسے پابند کیا؟ صلو کما رأیتمونی اصلی, نماز ایسے پڑھو جیسے مجھے پڑھتا ہوا دیکھتے ہو, یعنی میری نقل کرو. خدا نے 700 مقامات پہ کہا نماز قائم کرو, لیکن کیسے بتایا نہیں. محبوب کی طرف اشارہ کر دیا, وہ کھڑے ہو گئے تو قیام, وہ جھک گئے تو رکوع, پیشانی زمین پہ رکھی تو سجدہ, بیٹھ گئے تو قعدہ, اور دائیں مڑے تو سلام. اللہ اللہ کا کہتے, میری نقل کا نام نماز ہے, عبادت نام ہے. تیری گلی میں آنے جانے کا, تصور میں تیرے رہنا, ریاضت اس کو کہتے ہیں. ارے جب بیٹ اٹھانے والا جس کی نقل میں بیٹ اٹھاتا ہے تو اس کی یاد ضرور آتی ہے, تو جب قیام کرنے والا نبی کی نقل میں کھڑا ہوتا ہے تو ان کی یاد نہ آئے گی تو کس کی یاد آئے گی. رکوع کرنے والا ان کی نقل میں رکوع کرتا ہے, ان کی یاد نہ آئے گی تو کس کی یاد آئے گی. اسی لیے میرے امام نے کہا, دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا, سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا, اور تم پر میرے آقا کی عنایت نہ سہی نجدیوں کلمہ پڑھانے کا بھی احسان گیا. اس نے منکر یہ بڑا جوز تعصب آخر, ہاں بھیڑ میں ہاتھ سے کم وقت کے ایمان گیا, کم وقت کے ایمان گیا. اور کہتے ہیں جان و دل ہوش و خرد سب تو مدینے پہنچے, جان و دل ہوش و خرد سب تو مدینے پہنچے. تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا. جس کی دعا قبول نہ ہوتی ہو وہ اذان اور اقامت کے درمیان یا اقامت اور تکبیر کے درمیان دعا کرے, اس کی دعا کو شب قدر کی دعا کا درجہ مل جاتا ہے. اللہ ہم سب کو توفیق دے. گفتگو کے درمیان کوئی غلطی اللہ معاف کرے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ.